अस्सलाम वालेकुम। आज इस वक्त मैं रोज़ा साद बिन नबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पे आया हूँ और जो कि ग्वांगचो चाइना में मौजूद है। ठीक है, आप सोच रहे होंगे कि हज़रत साद बिन नबी वकास ग्वांगचो चाइना में कब आए, किस तरह आए। यानी चाइनीज़ तो एक बिल्कुल डिफरेंट फॉर्म है जबकि अरब बिल्कुल मुख्तलिफ थे। तो आपको बताता चलूँ कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत में यहाँ पे बादशाह था थंग ख़ानदान का थाइजोंग। ठीक है, थाइजोंग को एक दिन ख्वाब आया कि एक पगड़ी वाला आदमी है जो कि शैतान के पीछे भाग रहा है, और जब वो शैतान के पीछे जैसे जैसे भाग रहा है तो शैतान उससे फरार होते होते उसके महल में दाखिल हो जाता है। बस इतना सा वो ख्वाब देखता है। सुबह उठते साथ ही वो अपने दरबारियों से इस ख्वाब की तबीर पूछता है कि रात को मैंने ये ख्वाब देखा है तो इसकी क्या तबीर हो सकती है। तो थाइजोंग के जो दरबारी होते हैं वो थाइजोंग को बताते हैं कि जनाब एक नया दीन आया है और वो दीन जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो इस बात का दावा करता है कि हम बुराई का खात्मा करेंगे और पूरी दुनिया में अच्छाई लेकर आएंगे। तो आपको चाहिए कि आप उस दीन के बारे में थोड़ा सा समझें। अब वो बादशाह फिर क्या करता है, अपने 3-4 सफ़ीरों को मदीना भेजता है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास, और साथ पैगाम भेजता है कि हम आपके दीन के बारे में जानना चाहते हैं कि आपका दीन आखिर किस तरह का है। तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थोड़ा खुश भी होते हैं कि चलो दीन की फ़रोग़ के लिए हमें अब दावतनामे आ रहे हैं। तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 3 लोगों को, जिसमें हज़रत साद बिन नबी वकास भी होते हैं, उनको एक काफ़िला बनाते हैं और उनको समंदरी रास्ते से चाइना भेजते हैं कि आप चाइना जाओ, थाइजोंग के दरबार पर हाजिर हो और वहाँ पे इस्लाम की तबलीग करो। तो हज़रत साद बिन नबी वकास जब मज़ीद 2 सहाबियों के साथ आ रहे होते हैं समंदरी रास्ते में, तो जो दूसरे 2 सहाबी होते हैं उनका इंतकाल हो जाता है और सिर्फ हज़रत साद बिन नबी वकास ही चाइना ग्वांगचो, यानी ये जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ ये ग्वांगचो सिटी है चाइना का, तो वो यहाँ पर आते हैं। और जैसे ही वो बादशाह के दरबार पर हाजिर होते हैं तो जो बादशाह है वो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कुछ सवाल जवाब करता है उनके मज़हब के बारे में, इस्लाम के बारे में, और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम के बारे में जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो थाइजोंग को बताते हैं। थाइजोंग बड़ा खुश होता है और फिर उनको इस बात की इजाज़त दे देता है कि वो अपना मज़हब थाइजोंग के जो लोग हैं उनको बारे में बताए, उसकी तबलीग करे, और जो जो मुसलमान होना चाहे वो हो सकता है, उसकी यानी खुली इजाज़त दे देता है। तो बस, और साथ उनको कमरे भी बना देता है रिहाइश के लिए, एक स्पेसिफिक जगह अलॉट कर देता है कि आप यहाँ पे लोग आएंगे, उनकी आप इस्लाम की तबलीग करो। तो अब रिसेंटली जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है उसने इस मज़ार, पहले ये छोटा सा मज़ार था, जब चाइनीज़ यानी आज़ाद हुआ है तो इन्होंने इर्द गिर्द बहुत बड़ा एरिया ना इस मज़ार को डेडिकेट कर दिया, और यहाँ पे जो मस्जिद की जगह है वो भी बहुत बड़ी है। एट अ टाइम 2000 जो नमाजी हैं वो यहाँ पे बाजमात नमाज अदा कर सकते हैं। ठीक है, तो अंदर चलते हैं। अंदर जाके मैं थोड़ा एक्साइटेड भी हूँ क्योंकि मैं लास्ट टाइम मेरा ख्याल है मैं 4 साल पहले आया था यहाँ पर, तो अब दोबारा 4 साल बाद आया हूँ, और एक यानी सुकून है, बड़ा पीस सा है और एक सेटिस्फेक्शन सी होती है। तो आपको अंदर जाके मैं दिखाता हूँ ये मज़ार किस तरह का दिखता है। ये हम रोज़ा साद बिन नबी वकास में एंटर होने लगे हैं और ये एंटर हो गई, ये एंट्रेंस है, ये इधर ये है, और ये सेटिंग एरिया है। अच्छा, लास्ट टाइम यहाँ पे, अच्छा खैर उधर भी जाते हैं। ये यहाँ पे फीमेल मुस्लिम्स आए हैं, वो आगे दरबार है बट हम बाद में चलते हैं वहाँ पे। पहले आपको मैं ये दिखाता हूँ। ये क्या है, ये एक सिटिंग एरिया और ये एग्ज़िट है। ये भी एक हॉल है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये सामने लिखा हुआ। ये इनकी कोई कॉन्फ्रेंस वगैरह मीटिंग वगैरह होती होगी ना, तो इसलिए ये ठीक है। अच्छा, इधर क्या है, ये टॉयलेट है भाई, हमाम। टॉयलेट भी दिखाऊँ आपको, नॉर्मल टॉयलेट जैसे होते हैं, ये वज़ू खाना साथ। ठीक है, इस तरफ है भाई, ये एग्ज़िट है, ये एग्ज़िट छुखाओ, ये ख़वातीन का वॉशरूम है। चले यहाँ अंदर ही चलते हैं। ये बस ये मज़ार का सेक्शन है, बाकी जो मस्जिद वाला एरिया है वो साइड पे है, वो मैं आपको बाद में जाके दिखाता हूँ। अब देखें वो सामने, ये हम गए, बिस्मिल्लाह। इधर ये साइड पे भी कब्रें हैं, ये देखें।
1 2 3 4 5 6 7 12 13 سوری یہاں پہ بھی ہیں. یہ ان کی پتہ نہیں کون سی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. From where? From Pakistan. From Nigeria. From Nigeria. Nice to see you, brother. Assalamu alaikum. So this is the tomb right now. یہ یہاں پہ اگربتیاں. السلام علیکم. یہ ہے میں نے شوز اتار دی ہیں. یہ ہے روضہ صاحب بن نبی وقاص. ماشاء اللہ خوشبو بہت آ رہی ہے یہاں پہ. یہ دیکھیں. I'm not sure میں بنانی چاہیے ویڈیو کہ نہیں, بٹ یہ منع نہیں کیا تو مطلب یہ کہ موشن ہے. بہت خوشبو آ رہی ہے یہاں پہ ماشاء اللہ. یہ دیکھیں. یہ ہے روضہ صاحب بن نبی وقاص. اب ہم چلتے ہیں مسجد والے سیکشن پہ. یہ آپ کو میں نے روزہ سارا دکھا دیا. میرے پیچھے آپ جتنا راستہ دیکھ رہے ہیں یہ سارا روضہ صاحب بن نبی وقاص ہے, اور چائنیز گورنمنٹ نے یہ ایریا الاٹ کیا اسپیشلی اس کو. ابھی یہ ہم مسجد والے پارٹ پر آ گئے. یہاں پہ ایٹ اے ٹائم اچھا یہاں پہ کنواں بھی تھا, ابھی بھی ہوگا لازمی, میں دیکھتا ہوں اگر ملتا ہے مجھے. تو وہ 1300 سال پرانا, اور وہاں سے جو پانی نکلتا ہے. اچھا یہ کنواں تب لگایا تھا جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں پر آئے تھے چائنا میں نا, تو اس وقت سے لے کر اب تک یہ کنواں پانی دے رہا ہے اور بالکل پینے کے لائق ہے. ورنہ نارملی یہ ہوتا ہے کہ چائنا میں آپ کو نا فلٹرڈ واٹر یوز کرنا پڑتا ہے, لیکن اگر آپ اس کنویں سے پانی پیتے ہیں تو آپ پی سکتے ہو. تو یہ ہم مسجد والے پارٹ میں آ گئے. یہ دیکھیں مسجد کی انٹرنس ہے. یہ لانچو مسلم ہے. یہ چائنا میں بھی نا 2-3 کیٹیگری ہے. السلام علیکم. یہ دیکھیے ماشاء اللہ باہر بھی ہے اندر بھی ہے. یہ فارنر ہے. یہ دیکھیے یہ ممبر ہے یہاں پہ جمعہ وغیرہ کا, عید کی نماز وغیرہ سارے ہوتے ہیں. اور ایک ایگزٹ وہ ہے, ایک ایگزٹ ادھر سے ہے, اور مین انٹرنس یہ ہے. میں بس 2 نفل پڑھ لوں پھر ہم نکلتے ہیں یہاں سے. فائنلی آپ نے روضہ صاحب بن نبی وقاص سارا دیکھ لیا. اور حضرت صاحب بن نبی وقاص جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے میں ماموں تھے. آپ کا جو خاندان تھا وہ بنو زہرہ کا تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ننیال تھا سارا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو والدہ تھیں وہ بھی بنو زہرہ کے سے تھیں. تو اس لحاظ سے جو حضرت صاحب بن نبی وقاص تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے میں ماموں لگتے تھے. اور ابھی میں نے پڑھا بھی ہے اس بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا اچھا لگتا تھا جب حضرت صاحب بن نبی وقاص کو ماموں کہتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور حضرت صاحب بن نبی وقاص 8ویں نمبر پہ وہ شخص تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا حضرت ابو بکر صدیق کی ترغیب پہ. ٹھیک ہے, یعنی بالکل جب اسلام شروع کا صرف 6-7 لوگ ہوئے تھے تو 8ویں نمبر پہ حضرت صاحب بن نبی وقاص تھے. اور حضرت صاحب بن نبی وقاص مسلمانوں میں ایک بہترین تیر انداز تھے, اور بہت سی جنگوں میں انہوں نے شرکت کی. غزوہ بدر میں, غزوہ احد میں, غزوہ خندق, غزوہ حنین, ایون کہ فتح خیبر میں بھی, اور عشرہ مبشرہ میں بھی تھے. اور ان صحابہ کرام میں تھے, ان 10 صحابہ کرام میں تھے جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں ہی بتا دیا تھا کہ بھائی آپ لوگ جنتی ہو, جن کے نام بتا دیے تھے. تو یعنی یہ فضیلت ہے.
اور پھر حضرت صاحب بن ابی وقاص چائنا آ گئے اسلام پھیلانے کے لیے. اور چائنا میں یعنی چائنا اتنا بڑا ہے تو پورے چائنا میں مین 4 صحابہ کرام تھے جنہوں نے یہاں پہ اسلام زیادہ ماس لیول پہ پھیلایا. تو ان 4 میں حضرت صاحب بن ابی وقاص کا نام جو ہے وہ صفحہ اول میں آتا ہے کیونکہ انہوں نے یہاں پہ بہت زیادہ تبلیغ کی اسلام کی. اور پھر ابھی ان کا جو ٹوم ہے وہ بھی یہیں پر ہے. ٹھیک ہے, تو اب مجھے اجازت دیں, نیکسٹ ولاگ میں ملتا ہوں آپ کو نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تو امید ہے آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا. تو یار کائنڈلی سبسکرائب بھی کر دیا کریں, شیئر بھی کر دیا کریں اور دوسروں تک بھی پہنچایا کریں. السلام علیکم. Brother, from where you guys are? From Senegal. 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 I'm from Pakistan, brother. Pakistan, brother. MashaAllah, brother. Very nice meeting you. Very nice meeting you. تو بھائی لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ آپ کو اچھا کنٹینٹ ملتا رہے اور مجھے ایک اچھی موٹیویشن ملے کہ آپ لوگوں کے لیے اچھے سے اچھا کنٹینٹ لے کر آنا ہے. باقی ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ